अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, IN न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। गुजरात के शहर अहमदाबाद में जमात इस्लामी हिंद के हल्के ख़ातीन की जानिब से मुस्लिम बेदारी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया, जिसमें मुल्क के अलग अलग सूबों से मुख्तलिफ माहिरीन ने शिरकत की। इस कॉन्फ्रेंस में तकरीबन 10 रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि व ज़ुर्रिय्यतिहि अजमईन, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। खालिक़े कुल, मालिके मुल्क, रब्बे ज़ुल जलाल, रब्बे कायनात की हम्दो सना के साथ हादिये बरहक पुरनूर मुजस्सम रहमत दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद व सलाम के साथ इस अजीम मुस्लिम ख़वातीन बेदारी कन्वेंशन का आगाज होने जा रहा है, जो सरजमीन गुजरात पर में पहली मर्तबा शोबे ख़वातीन जमात इस्लामी हिंद गुजरात की जानिब से मुनाकिद किया गया है। अल्लाह ताला का बहुत ही बड़ा शुक्र एहसान है और हमारे लिए इंतहाई खुशी का मौका है कि अल्लाह ताला ने हम सबको इस मैदान में एक साथ जमा होने का मौका इनायत फरमाया। इस प्रोग्राम को शुरू करने से पहले मैं आप हजरात के सामने हमारे मुअज़्ज़िज़ और मशहूर शायर अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह का वो शेर सुनाना चाहती हूँ। वजूद-ए ज़न से है तस्वीर कायनात में रंग, वजूद-ए ज़न से है तस्वीर कायनात में रंग, उसी की साज से है जिंदगी का सोज़े दरूं। यानी इंसानियत की तकमील और तश्कील में रंग पूरने वाली जो सबसे अहम हस्ती होती है वो औरत ही है। अब इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए मैं सद एहतराम रौनक अफरोज मेहमान खुसूसी का जिम्मेदारान जमात मर्द और ख़वातीन हजरात का और मुख्तलिफ मुकामात से हमारी दावत को कबूल करके तशरीफ फरमा तमाम माओ और बहनों का जमात इस्लामी हिंद शोबे ख़वातीन गुजरात की जानिब से पुरखुलूस इस्तकबाल करती हूँ और शुक्रिया भी अदा करती हूँ। अब आइए, इस कन्वेंशन का आगाज कलाम रब्बानी की तिलावत से होगा। कुरान की शान में बहुत खूब लिखा गया है कि जो फिक्र का चिराग है, जो इल्म का निसाब है, जो तीरगी जहल में मिसाल आफताब है, कुरान का निज़ाम ही जहां में कामयाब है, कुरान का निज़ाम ही जहां में कामयाब है, कुरान वो किताब है जो दर से इनकलाब है। अब मैं तिलावत कुरान के लिए दावत देती हूँ अपनी बहन मोहसिना मेमन को। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ज़ुय्यिना लिन्नासि हुब्बुश शहवाति मिनन निसाइ वल बनीन वल क़नातीर المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب صدق اللہ. اپنی بہن رافیہ انصاری کو ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں پناہ میں آتی ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. میں شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان اور رحم فرمانے والا ہے. لوگوں کے لیے مرغوبات نفس، عورتیں، اولاد، سونے چاندی کے ڈھیر، چیدہ گھوڑے، مویشی اور زرعی زمینیں بڑی خوش آئند بنا دی گئی ہیں، مگر یہ سب دنیا کی چند روزہ زندگی کے سامان ہیں. حقیقت میں جو بہتر ٹھکانہ ہے وہ تو اللہ کے پاس ہے. کہو میں تمہیں بتاؤں کہ ان سے زیادہ اچھی چیز کیا ہے؟ جو لوگ تقوی کی روش اختیار کریں ان کے لیے ان کے رب کے پاس باغ ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، وہاں انہیں ہمیشگی کی زندگی حاصل ہوگی. پاکیزہ بیویاں ان کی رفیق ہوں گی اور اللہ کی رضا سے وہ سرفراز ہوں گے. اللہ اپنے بندوں کے رویے پر گہری نظر رکھتا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ مالک ہم ایمان لائے، ہماری خطاؤں سے درگزر فرما اور ہمیں آتش دوزخ سے بچا لے. یہ لوگ صبر کرنے والے ہیں، راست باز ہیں، فرما بردار اور فیاض ہیں، اور رات کی آخری گھڑیوں میں اللہ سے مغفرت کی دعائیں مانگا کرتے ہیں. اللہ نے خود شہادت دی ہے کہ اس کے سوا کوئی خدا نہیں ہے، اور یہی شہادت فرشتوں اور سب اہل علم نے بھی دی ہے. وہ انصاف پہ قائم ہے. اس زبردست حکیم کے سوا فی الواقع کوئی خدا نہیں ہے. اللہ کے نزدیک دین صرف اسلام ہے. اس دین سے ہٹ کر جو مختلف طریقے ان لوگوں نے اختیار کیے جنہیں کتاب دی گئی تھی، ان کے اس طرز عمل کی کوئی وجہ اس کے سوا نہ تھی کہ انہوں نے علم آ جانے کے بعد آپس میں ایک دوسرے پر زیادتی کرنے کے لیے ایسا کیا. اور جو کوئی اللہ کے احکام اور ہدایات کی اطاعت سے انکار کر دے، اللہ کو اس سے حساب لیتے کچھ دیر نہیں لگتی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.